अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो मैं वीडियो बनाने लगा हूँ अमेरिका के वीज़ा के ऊपर। जिस दोस्त ने ये वीडियो कंप्लीट देख ली 100% वो अमेरिका का वीज़ा हासिल कर सकेगा बगैर बैंक स्टेटमेंट के, बगैर किसी भी डॉक्यूमेंट के। सिर्फ 3 डॉक्यूमेंट आप लोगों को चाहिए होंगे। वो कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं वो मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बताऊंगा। नॉर्मल से डॉक्यूमेंट है, हर बंदे के पास वो डॉक्यूमेंट्स होंगे, इतना मैं आप लोगों को बता दूं। वो डॉक्यूमेंट्स आप लोग चुटकी में पूरे कर लेंगे, मतलब वो आप लोगों के पास ऑलरेडी मौजूद है वो डॉक्यूमेंट्स। उनके बारे में बताऊंगा किस तरह आप लोगों ने इंटरव्यू देने हैं, इंटरव्यू कैसे होता है, एम्बेसी के अंदर आप लोग जब जाते हैं कौन सी चीज़ें हैं जिनको अवॉइड करना है, मिस्टेक्स है। कुछ लोग ऐसी गलतियां कर देते हैं जिनका वीज़ा अप्रूव होने के बावजूद भी रिफ्यूज़ हो जाता है। ठीक है, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा। खर्चा कितना होगा आप लोगों का, ठीक है, किस तरह से अप्लाई होता है, कितने आप लोगों के पैसे लगेंगे, कितना इसका प्रोसेसिंग टाइम है, अपॉइंटमेंट कितने टाइम बाद की मिल रही है। मेन चीज़ जो होगी इंटरव्यू के बारे में होगी, जिससे आप लोग वीज़ा गेट कर सकेंगे। ठीक है, इस वीज़ा के ऊपर क्या क्या बेनिफिट आप लोग उठा सकते हैं। अमेरिका में जाके आप लोग स्टडी कर सकते हैं, अमेरिका में जाके आप लोग इस वीज़ा को वर्क परमिट में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके बाद आप लोग इसे बिजनेस वीज़ा में कन्वर्ट कर सकते हैं। और फ्रेंड, इस वीज़ा के लिए आप लोगों को कोई बैंक स्टेटमेंट नहीं चाहिए अप्लाई करने के लिए। आप लोग ये वीडियो अगर कंप्लीट देख लेते हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों को सारा प्रोसेस पता लग जाएगा अमेरिका के वीज़ा के हवाले से। आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद अमेरिका का विजिट वीज़ा अप्लाई कर सकेंगे। ठीक है, अच्छा देखें अमेरिका के वीज़ा में क्या पॉइंट्स होते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, कौन से 3 डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, मैं आप लोगों को सबसे पहले वो बता। देखिए, इसमें आप लोगों की एक तस्वीर चाहिए होती है। ठीक है, सिंपल आप लोगों की फ़ोटो चाहिए होती है वाइट बैकग्राउंड के साथ। आप लोगों का पासपोर्ट और आईडी कार्ड, ये वो 3 डॉक्यूमेंट्स है जिनकी आप लोगों को ज़रूरत होती है इस वीज़ा को अप्लाई करने के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स, आप लोगों ने जाके DS फॉर्म फिल करना होता है। DS 160 फॉर्म फिल करना होता है। ऑनलाइन जाके स्टेट डिपार्टमेंट की इनकी वेबसाइट है, वहाँ पर जाके आप लोगों ने ये फॉर्म फिल करना होता है। वहीं पर ही फ्रेंड्स आप लोगों का ये फॉर्म आप लोग डाउनलोड कर लेते हैं फिल करके। इसके अंदर आप लोगों ने अपनी सारी इन्फॉर्मेशन देनी होती है। ठीक है, आप करते क्या हैं, आपकी इनकम क्या है। ठीक है, आप लोगों की अगर कोई भी इनकम नहीं है, ठीक है, उसका कोई मसला नहीं है। ठीक है, आप लोगों ने जस्ट फॉर्म फिल करना है, कोई भी खाना खाली नहीं छोड़ना है। ठीक है, सारी चीज़ें प्रॉपर आप लोगों ने फिल करनी है, पूरा एक प्रॉपर प्लान भी देना है आप लोगों ने इसके अंदर। जी मैं यहाँ पर जाऊँगा अमेरिका में, ठीक है, न्यूयॉर्क जाऊँगा, उसके बाद इस पार्क में जाऊँगा, इस पार्क में जाऊँगा, यहाँ पर घूमूंगा, इस तरह से कंप्लीट आप लोगों ने, इस फ्लाइट से जाऊँगा, इस फ्लाइट से वापस आऊँगा, इतने दिन का मेरा ट्रैवल प्लान है। हर एक चीज़ आप लोगों ने इस फॉर्म में फिल करनी है। अगर आप लोगों को समझ नहीं आ रही तो मैं कहूँगा किसी प्रोफेशनल की हेल्प लें, क्योंकि इस वीज़ा के लिए आप लोगों को बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप लोगों ने वीज़ा अप्लाई करना है। ठीक है, ये चीज़ होगी, फॉर्म फिल हो गया, आप लोगों ने डाउनलोड कर दिया। उसके बाद आप लोगों ने लेनी है अपॉइंटमेंट। अब इसकी जो अपॉइंटमेंट है वो थोड़े टाइम बाद की मिलती है। ठीक है, कुछ लोगों को 6 महीने के बाद की मिल जाती है, कुछ लोगों को 4 महीने के बाद की, कुछ लोगों को साल के बाद की। तो अपॉइंटमेंट को आप लोग एक साइड पे कर दें, ठीक है, वो मसला नहीं है। आप लोगों का मकसद है वीज़ा लेना, तो वीज़ा लेने के बारे में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। देखिए जी, आप लोगों ने अपॉइंटमेंट ले ली, आप लोगों ने फॉर्म फिल कर दिया। फ़ीस इसकी कितनी है, देखिए इसकी जो फ़ीस है 55,000 है। ठीक है, जो कि एम्बेसी की फ़ीस है, आप लोग बैंक में जाके खुद पे कर सकते हैं। ठीक है, एक वाउचर होता है, वो डाउनलोड करके आप लोग जाके बैंक में पे कर सकते हैं इस फ़ीस को। ठीक है, तो अब मेन जो चीज़ है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ठीक है, आप लोगों ने जब इंटरव्यू वाले दिन जाना है, जिस दिन आप लोगों का इंटरव्यू होगा उस दिन क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। एक आप लोगों का फॉर्म हो गया, जो वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो हो गया, आप लोगों की तस्वीर होगी। ठीक है, उसके बाद आप लोगों का पासपोर्ट हो गया। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो आप लोगों ने लाजमी अपने साथ लेके जानी होती है। ठीक है, आईडी कार्ड, पासपोर्ट, अपनी तस्वीर और आप लोगों का जो फॉर्म है और पासपोर्ट वगैरह की कॉपीज़ भी ले जाएं तो वो अच्छा है। वैसे मांगते नहीं है लेकिन अच्छा है। अब देखें फ्रेंड, US का जो वीज़ा है, आप लोगों ने भी काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की होगी इसके हवाले से, जो लोग इंटरेस्टेड हैं इस वीडियो को देख रहे हैं। ठीक है, आप लोगों को भी ये पता होगा कि US का जो वीज़ा है, मैं आप लोगों को बताया चलूँ, 2 बंदे गए जी वीज़ा लेने। एक बंदे का पहले से वीज़ा लगा हुआ था, मैं आप लोगों को स्टोरी शेयर करता हूँ। एम्बेसी में उसका वीज़ा एक्सपायर हो गया, उसने अप्लाई किया दोबारा। ठीक है, अब क्या हुआ, एक बंदा ऐसा था जिसकी कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं था। ठीक है, मतलब कि हल्का फुल्का कमाता था,
اور ایک بندہ وہ تھا جس کا ویزا آلریڈی لگا ہوا تھا، جس کے پاس بینک بیلنس تھا، ہر چیز تھی. وہ دونوں گئے انٹرویو دینے. ٹھیک ہے، اب جس کا ویزا لگا ہوا تھا پہلے، اس کا ویزا ریفیوز ہو گیا، اور جس بندے کا ویزا نہیں لگا تھا، جس کے پاس سورس آف انکم بھی اتنا خاص نہیں تھا، یا جس کے پاس کوئی اتنا زیادہ نہیں تھے، ٹھیک ہے، فنڈز وغیرہ، اس کا ویزا اپروو ہو گیا. اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ انٹرویو. دیکھیں جب آپ لوگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، انٹرویو میں آپ لوگ جاتے ہیں، کوشش کریں آپ لوگ 15 منٹ پہلے جائیں، آدھا گھنٹہ یا زیادہ دیر پہلے نہ جائیں. اور کوشش کریں امبیسی میں جب آپ لوگ بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے، جہاں پر بھی بیٹھتے ہیں، بہت زیادہ لوگوں سے گپے نہ لگائیں، اور آپ کے جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو کھول کے بار بار نہ دیکھیں. ٹھیک ہے، یہ پہلا پوائنٹ ہے آپ لوگوں کا. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ لوگوں کا فنگر پرنٹس ہو جاتے ہیں. فنگر پرنٹس ہونے کے بعد آپ لوگ دیکھیں، جو مین پوائنٹ ہے نا، جب آپ لوگ امبیسی میں جاتے ہیں، اپنے ڈاکومنٹس بار بار دیکھتے ہیں، یا پھر مطلب کہ وہاں پر کسی چیز پہ سائن کرتے ہیں کسی ڈاکومنٹ پہ، یا پھر کیونکہ یہ جو یو ایس امبیسی ہے نا، اس میں ہر جگہ مائک، کیمراز، اس طرح کی چیزیں لگی ہوتی ہیں جو کہ آپ لوگوں کو نوٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جو کہ آپ ابھی کچھ ٹائم کافی عرصہ پہلے کی میں آپ لوگوں کو سٹوری سناتا ہوں. میرا ایک کزن تھا، ٹھیک ہے، کزن، ٹھیک ہے، اس کا ویزا دور پار کا کزن تھا، ٹھیک ہے، اس کا یو کے کا ویزا لگا. ٹھیک ہے، پہلی دفعہ ہی اس کا اسٹڈی ویزا لگا 5 سال کا. کس طرح سے؟ وہ جب بیٹھا ہوا تھا وہاں پر 2 گھنٹے اس نے ویٹ کیا امبیسی کے اندر جا کے. وہ کیا کر رہا تھا؟ ٹھیک ہے، کس طرح سے اس کا ویزا لگا. وہ مطلب اپنے آپ کو صحیح اس نے رکھا ہوا تھا، صحیح اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اور تھوڑی دیر بعد وہ جاتا واش روم، منہ دھو کے آتا، اور مطلب کہ فریش ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، انہوں نے دیکھا امبیسی والوں نے کہ یار یہ بندہ مطلب کہ بہت زیادہ کیمرے لگے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کیمرے لگے ہوتے ہیں. انہوں نے دیکھا یار یہ بندہ مطلب کہ ایسا لگ رہا ہے کہ اس کو ویزا دینا چاہیے. ٹھیک ہے، تھوڑی دیر بعد مطلب وہ جاتا، مطلب یہ نہیں کہ بار بار جاتا. ٹھیک ہے، اب 2 گھنٹے 2 گھنٹوں میں 1-2 دفعہ ہی وہ گیا ہوگا. اس سے کیا ہوا؟ اس کا اچھا امپریشن پڑا. وہ جیسے ہی گیا اس کو ڈائریکٹلی 5 سال کا ویزا مل گیا. ٹھیک ہے، تو ابھی وہ وہاں پر سٹیزن ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے دوستوں کہ جب بھی آپ لوگ امبیسی میں جاتے ہیں، کوئی بھی ایسی حرکت نہ کرے جس سے آپ کی ویزا ریفیوزل کے چانسز ہوں. ٹھیک ہے، بہت زیادہ لوگوں سے باتیں نہ کریں. ہاں بس جاتے ساتھ کوئی پاس بیٹھا سلام کر لیا، ٹھیک ہے، وعلیکم السلام کر لیا، اور آپ لوگ اپنا بیٹھ جائیں سکون سے. ٹھیک ہے، اس سے کیا ہوگا؟ ایک اچھا آپ لوگوں کا امپریشن پڑے گا. پھر جب آپ لوگ انٹرویو دینے جاتے ہیں، دیکھیں جب آپ لوگ انٹرویو دینے جاتے ہیں یو ایس امبیسی میں، ایک تو انٹرویور ہوتا ہے جو آپ لوگوں کا انٹرویو لے رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ ادھر انٹرویو دے رہے ہیں، ادھر وہ آپ لوگوں سے انٹرویو لے رہے ہیں ویزا آفیسر. اس کے پیچھے جو ہوتا ہے ایک ان کا بندہ، ٹھیک ہے، ان کا مینیجر جو ہوتا ہے وہ گھوم رہا ہوتا ہے، چکر لگا رہا ہوتا ہے. وہ کس لیے؟ کہ کوئی بھی ویزا آفیسر اگر کسی سے ڈاکومنٹس لیتا ہے تو وہ شام کو اس سے پوچھتا ہے، جب ان کی میٹنگ ہوتی ہے، کہ بھائی آپ نے ڈاکومنٹ لیا تھا اس بندے سے، کیوں لیا تھا؟ کیونکہ یو ایس کے ویزا کے لیے دیکھیں فیک ڈاکومنٹ کوئی بھی بنا سکتا ہے. فیک ڈاکومنٹ بنانا کوئی مسئلہ نہیں ہے. فیک بینک اسٹیٹمنٹ بن سکتی ہے، سیلری سلپس، ہر چیز بن سکتی ہے، لیکن بنانی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، تو یو ایس امبیسی جو ہے ان کو پتہ ہے کہ 7-8 مہینے ہو گئے ہیں، اس کا انٹرویو تھا، اس نے ویٹ کیا، یہ اتنا میچور ہو چکا ہے کہ یہ اپنا جو انٹرویو کی تیاری اچھے سے کر لے گا، یا پھر یہ ڈاکومنٹس ریڈی کر لے گا. ٹھیک ہے، کوئی بھی ڈاکومنٹ ریڈی کر لے گا تو وہ ڈاکومنٹس کے اوپر ریلائی نہیں کرتے. آپ لوگوں نے جیسے ہی جانا ہے وہاں پر، ٹھیک ہے، سب سے پہلے وہ آپ لوگوں سے پوچھے گا، آپ لوگوں کا پاسپورٹ مانگے گا، آپ لوگوں نے پاسپورٹ اسے دکھانا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ آپ لوگوں سے پوچھے گا کہ آپ امریکہ کیوں جانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر آپ لوگوں نے بتانا ہے جی کہ میں امریکہ اس لیے جانا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، میں ٹورزم کے لیے جانا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، پلیجر کے لیے جانا چاہ رہا ہوں. اور ساتھ آپ لوگ 1-2 ریزن رکھیں کہ میں امریکہ جانا چاہ رہا ہوں گھومنے پھرنے کے لیے، ساتھ میرا ایک یہ چھوٹا سا کام ہے، میں یہ بھی کروں گا. ٹھیک ہے، اور یہ ایک ایونٹ ہے، یہ بھی میں اٹینڈ کروں گا. بھائی 3 ریزن ہو گئے. ٹھیک ہے، اب 3 جو ریزن آپ نے بتا دیے 3، اس کا اب آپ لوگوں نے ثبوت دینا ہے. ثبوت کیسے دینا ہے؟ یا تو آپ لوگوں کے پاس جو ایونٹ آپ نے بتایا ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی سیمینار ہو سکتا ہے، ایونٹ ہو سکتا ہے، کوئی کسی قسم کا بھی آپ لوگ کوئی پڑھائی کرتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، وہاں پر کوئی ایونٹ ہو رہا ہے، اس کی آپ لوگوں نے ٹکٹ لے لی. ٹھیک ہے، اس سے کیا ہوگا؟ آپ کا کیس مضبوط ظاہر ہوگا، آپ لوگوں کے پاس ریزن ہوگا. اس کے بعد جب وہ آپ لوگوں سے یہ سوال کرتے ہیں آپ کتنے دن رہیں گے، تو آپ لوگ بتائیں جی میں اتنے دن رہوں گا. ٹھیک ہے، پھر جب آپ لوگوں سے وہ سوال کرتا ہے نا کہ میں اتنے دن رہوں گا، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ جی میں وہاں پر 10 دن رہوں گا، پھر میں نے وہاں سے واپس آنا ہے، میرا یہ کام ہے، میں نے اسے سنبھالنا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے تاکہ آپ لوگوں کی ایک اچھی ٹائس شو ہو. وہ سمجھے آپ لوگوں نے اسے کنونس کرنا ہے. جب آپ لوگ جاتے ہیں انٹرویو دینے تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ اس کا ویزا ریفیوز کرنا ہے، لیکن آپ لوگوں نے یہ سمجھ کے جانا ہے کہ میں نے ویزا لینا ہے، اور آپ لوگوں نے اس کو
साबित करना है कि भाई मैं वीज़ा लेने के अहल हूँ, ठीक है, मैं वीज़ा लूँगा, वीज़ा को चीट नहीं करूँगा, मैं वापस आऊँगा, ठीक है। उसके बाद वो आप लोगों से कहेगा आप क्या करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने ऐसा नहीं करना कि मेरी मोबाइल फ़ोन की शॉप है, ठीक है। आप लोगों ने उससे इस तरह से बताना है मेरे मोबाइल फ़ोन की शॉप है, मैं इतने टाइम से काम कर रहा हूँ, ठीक है, मेरा बिज़नेस जो है वो रजिस्टर है, मेरे पास इतने बंदे काम कर रहे हैं, ठीक है, जब मैं पाकिस्तान में नहीं होऊंगा मेरे ये बंदे मेरे बिज़नेस को संभालेंगे, ठीक है। इस तरह से प्रॉपर आपने उसे बताना है, ठीक है, मेरा इतना लास्ट ईयर प्रॉफिट हुआ था बिजनेस से, तो सारा थोड़ा सा आप लोगों ने उसे बताना है ताकि वो कन्विंस हो। और जिन लोगों का बिजनेस नहीं है तो वो उस मुताबिक बताएं, ठीक है, क्योंकि देखिए हर बंदे के सर्कमस्टांसेस अपने अपने होते हैं, हर बंदे का अपना अपना केस होता है। मैंने जो आप लोगों को बताया एक बड़ी सी बात बताई ताकि आप लोगों के माइंड में ये बात बैठ जाए, ठीक है, आप लोगों को पता लग जाए कि किस तरह से इसका इंटरव्यू होगा। फिर उसके बाद वो कोई भी आप लोगों से सवाल करता है, ठीक है, आप लोगों से अपनी टाइज शो करें अपनी होम कंट्री में, ठीक है। अगर वो आप लोगों से पूछता है कि आपके वालिद साहब क्या करते हैं, ठीक है, स्टडी वीज़ा में ये ज़्यादातर पूछा जाता है, तो आप लोग बोलें जी उसे, वैसे विजिट वीज़ा में अगर पूछा जाता है कि जी उनका ये बिज़नेस है, ठीक है, सबसे पहले उनका नाम बताएं, उसके बाद बताएं जी उनका ये बिज़नेस है, इतने टाइम से काम कर रहे हैं, इतने बंदे उनके पास काम कर रहे हैं। फिर आप लोगों से वो जो भी सवाल पूछता है, ठीक है, अगर उसने पूछा कि आप लोग अमेरिका क्यों जा रहे हैं, ठीक है, तो फिर उससे रिलेटेड ही वो आपसे पूछेगा ना कि या उसने पूछ लिया कितने दिन का आपका स्टे है, फिर वो पूछेगा कहाँ रहोगे, किस तरह रहोगे, या आप लोगों ने सारा बताना है जी मैं अमेरिका इस दिन जाऊँगा, ये मैंने होटल बुक किया है, यहाँ पर पहले दिन मैं जाऊँगा, उसके बाद इन जगहों में घूमूंगा, फिर उसके बाद वापस। सारी बात घूम फिर के आती है कि आपने उसे बताना है कि मैं वापस आऊँगा। फिर अपनी टाइज शो करनी है, ठीक है, अगर वो आपसे पूछता है मतलब कि टाइज के बारे में आप लोगों ने खुद बताना है, वो नहीं आप लोगों से पूछेगा, ठीक है। देखिए वो सिर्फ आपके वीक पॉइंट देखेगा और आप लोगों ने उसे अपने अच्छे पॉइंट बताने, भी मेरे पास घर है, जो बिज़नेस कर रहा हूँ वो है, उसके बाद इतने बंदे काम कर रहे हैं। आप लोगों ने अगर उसे ये बता दिया कि मैं मतलब कि पाकिस्तान में खुश हूँ, ठीक है, अपनी टाइज अच्छी शो कर दी, तो ज़ाहिर बात है फिर आप लोगों को वीज़ा मिलेगा। जो भी आप लोगों से सवाल करता है, ठीक है, वीज़ा ऑफिसर, आप लोगों ने उसका अच्छा जवाब देना है, ठीक है। मतलब कि उस जवाब का देखिए, जैसे वो आप लोगों से पूछता है बिज़नेस में, आप लोगों को मिसाल दे रहा हूँ, कारोबार, तो आप लोगों ने बताना है इस टाइम से हो रहा है। फिर इस तरह से कोई भी बात पूछता है, आप शादीशुदा हैं, फिर आप लोगों ने बताना है बिल्कुल मैं शादीशुदा हूँ, मेरे बच्चे हैं, ठीक है, मेरे बच्चे हैं, 2 बच्चे हैं। बेशक आप लोग मतलब कि उसको बोलें मेरी वाइफ है, बच्चे हैं, इस टाइम मेरी शादी हुई थी, मेरे 2 बच्चे हैं, वो स्कूल जाते हैं, ठीक है, जब मैं अमेरिका होऊंगा तो मेरी वाइफ उनका ख्याल करेगी, उनको स्कूल से लाएगी, ताकि उनको पता हो कि हर चीज़ में आप लोगों ने प्रॉपर जवाब देना है, ठीक है, कोई भी आप लोगों ने मिस नहीं करना है, ठीक है, चुप नहीं बैठना, पूरा जवाब देना है, ठीक है। अब कुछ लोग कहते हैं कि यूएस वीज़ा इंटरव्यू में आप जा रहे हैं, वहाँ पर सिर्फ इतना सकें, मैं वहाँ पर जा रहा हूँ घूमने के लिए। देखिए घूमने के लिए जाना तो मकसद नहीं है, या विज़िट करने जा रहा हूँ, विज़िट करने आप जा रहे हैं, कहाँ पर जाएंगे, किस सिटी में जाएंगे, कितने दिन रहेंगे, किस होटल में रहेंगे, वापस कब आएंगे, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपने बतानी है। मेन जो चीज़ है आप लोगों ने घूम फिर के उसे यही बताना है कि 10 दिन का मेरा विजिट है, वापस आके मैंने दोबारा से अपना बिजनेस संभालना है या अपनी जॉब संभालनी है, या मैं अपनी जॉब वापस आगे करूँगा। तो इस तरह से आप लोगों के वीज़ा चांसेस होते हैं। वीडियो काफ़ी लंबी थी, लेकिन जिस दोस्त ने देखी होगी 100% उसने फ़ायदा उठाया होगा। रीज़न क्रिएट करें, जी मैं अमेरिका में इसलिए जा रहा हूँ, ये मेरी कॉन्फ्रेंस है, मैंने अटेंड करनी है, तो इस बेसिस पे आप लोगों के वीज़ा के चांसेस ज़्यादा होते हैं। फिर साथ आप लोगों ने टूरिज़्म भी कह दिया, फिर जैसे जैसे वो सवाल कर रहा है हर सवाल का आप लोगों ने जवाब दे दिया, ज़ाहिर बात है फिर उसने वीज़ा तो देना ही है ना। आप लोग डर के मत जाएं एम्बेसी में, मतलब वीज़ा ऑफिसर मतलब कुछ कह ना दे, या मतलब कि डरना नहीं है, कॉन्फिडेंस में जाकर इंटरव्यू देना। देखिए 2 काम होते हैं, या वीज़ा लगता है या रिफ्यूज़ होता है, लेकिन जब आप कॉन्फिडेंस में होते हैं और हर चीज़ का जवाब देते हैं तो फिर आप लोगों के वीज़ा लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो वीज़ा जो रिफ्यूज़ होता है वो किस वजह से होता है कि मतलब कि आप जब इंटरव्यू में जाते हैं आप अच्छी सी ड्रेस पहन के जाएं, अच्छे से कपड़े, अगर आप कमीज शलवार पहनते हैं तो वही पहन के जाए, लाजमी नहीं आप ज़्यादा पैंट कोट पहने और मतलब ऐसे कपड़े ना पहने जिसमें आप ओवर लगें, ठीक है। अच्छे से ड्रेस पहने, साफ़ सुथरा, ठीक है, और जाएँ अपना इंटरव्यू दें, वीज़ा लगेगा आप लोगों का। अच्छा देखिए कुछ लोग होते हैं, अब दुबई जाके, मैं बात कर रहा हूँ भाई हमारे दुबई जाते हैं विजिट वीज़ा पे, 1 डेढ़ लाख रुपया लग जाता है, वीज़ा दुबई का भी रिफ्यूज़ हो जाता है। लेकिन लोग ज़्यादातर यूएस वीज़ा की तरफ आते नहीं है, वो इंटरव्यू की वजह से परेशान होते हैं। आप लोग ज़रूर अप्लाई करें वीज़ा। देखें अगर आप लोगों का लग गया, एक दफ़ा आप लोग अमेरिका में चले गए तो आप लोगों के सेटलमेंट के चांसेस 100% है, ठीक है। बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो अमेरिका में, आप लोग शाहिद अनवर को देख लें किस तरह से गया, B1 B2 वीज़ा पे सेटल हो गया, ठीक है। और भी एक
یوٹیوبر بھائی ہیں ہمارے، ٹھیک ہے، جو آج کل کافی زیادہ ویڈیوز بناتے ہیں، ٹھیک ہے، ولاگنگ کرتے ہیں، وہ کس طرح سے گئے، ابھی ظاہری بات ہے وہ بھی سیٹل ہو جائیں گے. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ ایک دفعہ بندہ پہنچ جائے وہاں پر پھر سیٹلمنٹ کے چانس آپ لوگوں کے لیے بہت سارے ہیں. اب دیکھیں جو ایئرپورٹ پہ بھی کافی زیادہ امیگریشن میں پرابلم ہوتی ہے. یہاں سے آپ لوگوں نے ویزا لے لیا، ٹھیک ہے، ویزا اب آپ لوگوں کو مل گیا، اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں کو ویزا مل گیا، آپ لوگوں کا بینک سٹیٹمنٹ نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، اب آپ لوگوں نے آنے جانے کی ٹکٹ، ہوٹل بکنگ اور کم سے کم $1500 یا $2000 اپنے پاس رکھنے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو ایئرپورٹ میں بھی پریشانی نہ ہو. اس سے کیا ہوگا جب آپ لوگ یہاں سے جائیں گے پاکستان سے، ٹھیک ہے، وہاں پر ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں آپ لوگ نیو یارک میں یا کسی بھی سٹی میں، وہاں پر آپ لوگوں کو $1500 بھی ہوں گے. یا پھر آپ لوگ ایک کام کریں، آپ لوگ یہاں سے فلائٹ لیں دبئی کی، ٹھیک ہے، دبئی سے پھر آپ لوگ جائیں. اس سے کیا ہوتا ہے وہ فلائٹ تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے کہ ہاں بھئی یہ فلائٹ دبئی سے آئی ہے، تو اس کی چیکنگ میں ہو سکتا ہے آپ لوگوں کی تھوڑی بہت آسانی ہو. لیکن فرینڈ جب امیگریشن کراس کرنی ہوتی ہے آپ لوگوں نے، تو وہاں پر بھی بہت زیادہ مطلب کہ امیگریشن آسان نہیں ہوتی، مشکل ہوتی ہے. لیکن وہی چیز ہے، پراپر ہر چیز کا جواب دینا، پراپر ڈاکومنٹس ہونا، ایک اچھا کانفیڈنس ہونا، تو ظاہری بات ہے ویزا جب آپ لوگوں کو دیا انہوں نے تو آپ کو انٹری بھی دیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ چیز آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے. ساری چیزیں میں نے جو آپ لوگوں کو بتائیں، اگر آپ لوگ اس پہ عمل کریں گے تو آپ لوگ امریکہ جا سکیں گے. انٹرویو دینا کوئی مشکل نہیں ہے، آپ لوگ پراپر انٹرویو دیں. جو چیزیں میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے جو بتائی ہیں ان کا خیال رکھیں، آپ لوگ ویزا گیٹ کر سکیں گے. ویڈیو مجھے پتہ ہے یہ سب سے زیادہ لمبی تھی کیونکہ میں نے اس کے اندر ہر ایک پوائنٹ کلیئر کیا، آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ آپ لوگ کس طرح سے امریکہ جا سکتے ہیں. کیونکہ کافی زیادہ میرے بھائی ہیں جو دبئی کے ویزا کا میرے سے پوچھتے تھے، ٹھیک ہے بھائی ویزا کب اوپن ہوگا. تو یار یہ بھی ایک کنٹری ہے، اس کا آپ لوگ ٹرائی کریں، ٹھیک ہے. اگر ریفیوز ہو جاتا ہے ایک بات ہے تو پھر آپ دبئی، سعودیہ، قطر، عمان، یہ تو کھلے ہی ہیں کنٹری. یا ایستا ایستا آپ لوگ چھوٹے چھوٹے کنٹری پھر کے پھر شنجن میں چلے جائیں گے. تو یہ نہیں ہوتا کہ اگر ویزا ریفیوز ہو، ویزا ریفیوز ہونے کا دیکھیں 10 دفعہ بھی لوگوں کے ویزا ریفیوز ہوئے ہیں پھر ویزا لگ جاتے ہیں. کہنے کا مقصد یہ بھی نہیں ہے کہ آپ لوگ اپنا ویزا ریفیوز کروائیں. دیکھیں جب آپ لوگ امبیسی میں جا رہے ہیں تو آپ یہ سوچ کے جائیں کہ میں نے ویزا لینا ہے. اور دیکھیں اس میں دو چیز ہوتی ہیں، اگر ویزا آفیسر نے آپ کو کنفیوز کر دیا، ٹھیک ہے، تو پھر ویزا مشکل ہو جائے گا آپ کا. تو اسی لیے آپ لوگوں نے کانفیڈنس رہنا ہے، ٹھیک ہے. ویزا آفیسر بھی ایک انسان ہے، آپ کی طرح ہی انسان ہے، نارمل انسان ہے، ٹھیک ہے. خالی کیا ہے وہ آپ کا انٹرویو لے رہا ہے. انٹرویو کوئی مشکل بات نہیں ہوتی، آپ لوگوں نے ایزیلی انٹرویو دینا ہے، اپنا ویزا لینا ہے بس. آپ بھائی فیس دے رہے ہیں، آپ یہ سمجھ کے جائیں میں نے پیسے دیے ہیں، میں اپنا کام کروانے جا رہا ہوں، ویزا لینے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں، امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر کوئی چیز مس ہو گئی ہے تو آپ لوگ کامنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. جن دوستوں نے اگر یہ ویزا اپلائی کروانا ہو تو اس میں ہماری بھی سروسز ہے. فی الحال ہمارا آفس نہیں ہے، آن لائن یہ فارم ہم آپ لوگوں کو فل کر کے دیں گے، آپ کو اپوائنٹمنٹ لے کے دیں گے. ویڈیو پسند آئی تو چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. میرا نام ہے شام علی، السلام علیکم.